चौधरी परवेज़ इलाही ने बतौर वज़ीर आला पंजाब हल्फ उठा लिया। सदर आरिफ अलवी ने चौधरी परवेज़ इलाही से वज़ीर आला पंजाब का हल्फ लिया। हल्फ बर्दारी की तकरीब ऐवान सदर में हुई। तकरीब में मोनस इलाही, फवाद चौधरी, परवेज़ खटक ने शिरकत की। तकरीब में रासिख इलाही, वजाहत हुसैन इलाही ने भी शिरकत की। मियाँ महमूद रशीद, डॉक्टर मुराद रास, प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी भी हल्फ बर्दारी में शरीक हुए। आमिर कयानी, अब्बास शाह, डॉक्टर शहबाज गिल भी हल्फ बर्दारी की तकरीब में शरीक हुए। इसी से मुतालिक मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ उमर जट से। उमर, बताइएगा। जी, परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब बन चुके हैं और आज सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अब से थोड़ी देर पहले तकरीबन 2:15 बजे एग्जैक्ट परवेज़ इलाही से पंजाब के वज़ीर आला का हल्फ लिया। और इस मौके पर जो परवेज़ इलाही के फैमिली के लोग हैं वो भी इस तकरीब में मौजूद थे। डॉक्टर आरिफ अलवी ने पहले तकरीब का आगाज़ तिलावत से हुआ, उसके बाद फिर बाकायदा ये प्रोसेस सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है हल्फ लेने के हवाले से वो पढ़ा गया और उसके बाद सदर मुमलिकत से इजाज़त दी गई और फिर डॉक्टर आरिफ अलवी ने परवेज़ इलाही से हल्फ लिया। अब इसमें जो पीटीआई के लोग हैं वो भी जिस तरह बता अभी आपने खबर में स्टार्ट किया कि कौन कौन जो लोग शरीक थे, उनमें तकरीबन जो पीटीआई की हायर लीडरशिप है वो मौजूद थी। जैन कुरैशी मौजूद थे, लेकिन शाह महमूद कुरैशी इस तकरीब में शरीक नहीं थे। इसके अलावा फवाद चौधरी, आमिर कियानी, डिप्टी चेयरमैन सेनेट मिर्ज़ा अफरीदी वो भी इस तकरीब में शरीक हुए। जब ये हल्फ बर्दारी की तकरीब हो गई उसके बाद तमाम लोगों ने वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही को मुबारकबाद दी। उसके बाद एक बड़े हॉल में दोनों सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और पंजाब के वज़ीर आला परवेज़ इलाही ये दोनों एक हॉल में खड़े हुए और उसके बाद तमाम जो मेहमान वहाँ पर मौजूद थे जो आज तकरीब का हिस्सा थे उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही और डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ मुसाफिया किया। तमाम लोगों की मुलाकात हुई वहाँ पर और मुबारकबाद दी गई। इस ओथ टेकिंग से कबल परवेज़ इलाही जब ऐवान सदर पहुंचे तो उनकी डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ भी एक वन ऑन वन मुलाकात हुई जिसमें सदर मुमलिकत की जानिब से परवेज़ इलाही को मुबारकबाद दी गई। और उसके बाद ये पहले परवेज़ इलाही पहुंचे हॉल के अंदर, उसके बाद फिर प्रोटोकॉल के साथ सदर मुमलिकत वहाँ पर हल्फ के लिए हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत के लिए आए। तकरीब इसके अलावा जो खातून अव्वल है जो वो भी इस तकरीब का हिस्सा थी, वो भी इसमें शामिल थी। चौधरी परवेज़ इलाही के साथ वजाहत हुसैन उनके जो भाई हैं वो उनके साहबजादे हुसैन इलाही वो भी वहाँ पर मौजूद थे। इसके साथ मोनस इलाही और मोनस इलाही के जो भाई हैं वो भी इस तकरीब में मौजूद थे। दीगर जो गुजरात से भी कुछ लोग बुलाए गए थे। बड़ा जो एंड टाइम पर ये इन्विटेशन दिया गया, ताहम जो जिन लोगों को इनवाइट किया गया वो वहाँ पर शरीक हुए और तकरीब का हिस्सा बने। जी, बहुत शुक्रिया आपका उमर जट, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। चौधरी परवेज़ इलाही ने बतौर वज़ीर आला पंजाब हल्फ उठा लिया है। सदर आरिफ अलवी ने चौधरी परवेज़ इलाही से वज़ीर आला पंजाब का हल्फ लिया। हल्फ बर्दारी की तकरीब ऐवान सदर में हुई और इस तकरीब में मोनस इलाही, फवाद चौधरी, परवेज़ खटक ने शमूलियत इख्तियार की। इसके अलावा तकरीब में रासिख इलाही, वजाहत हुसैन इलाही भी मौजूद थे। मियाँ महमूद रशीद, डॉक्टर मुराद रास, प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी भी हल्फ बर्दारी में शरीक हुए। आमिर कयानी, अब्बास शाह, डॉक्टर शहबाज गिल हल्फ बर्दारी की तकरीब में शरीक हुए। चौधरी परवेज़ इलाही ने कुछ ही देर कबल बतौर वज़ीर आला पंजाब हल्फ उठाया है। सदर आरिफ अलवी ने चौधरी परवेज़ इलाही से वज़ीर आला पंजाब का हल्फ लिया। पीटीवी ने हल्फ बर्दारी की तकरीब ना दिखाकर गलत किया। फवाद चौधरी की जानिब से कहा गया, हल्फ बर्दारी की तकरीब ना दिखाने वालों को हिसाब देना पड़ेगा। कहते थे एक जरदारी सब पर भारी, ये कहा गया जुल्फ़ी बुखारी की जानिब से। अब जरदारी मुल्क से बाहर और परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब हैं। सुप्रीम कोर्ट ने तारीख़ी फ़ैसला दिया। पीटीआई रहनुमा उमर अयूब का ये कहना था। पीटीआई ने पंजाब में तारीख़ी कामयाबी हासिल की। तहरीक इंसाफ आइंदा इंतखाबात में 2/3 अक्सरियत लेगी। उमर अयूब की जानिब से ये भी कहा गया, इमरान खान अगले वज़ीर आज़म होंगे। पंजाब के बाद मरकज़ से भी इम्पोर्टेड हुकूमत को भगाएंगे। बाबर अमान ने कहा कि शहबाज शरीफ मुस्ताफ़ी हों और इस्लामाबाद के वज़ीर आज़म रह गए हैं। शफाफ इंतखाबात से हकीकी हुकूमत आएगी। नए इंतखाबात में 2/3 अक्सरियत हासिल करेंगे। बाबर अवान की जानिब से ये भी कहा गया, पंजाब में शफाफ इंतखाबात होते तो पीटीआई 20 सीटें जीतती। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अपने जज्बात का इजहार किया गया।
जमहूरियत की पंजाब में जमहूरियत की फतह हुई है। परवेज़ इलाही साहब का अभी हलफ हुआ है। मुझे बड़ा अफसोस है कि आज पीटीवी ने ये जो लाइव फीड है ये नहीं दी। मैं सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को और पीटीवी के जो ज़िम्मेदारान हैं उनको बता देना चाहता हूँ, ये सिर्फ 15 दिन है। ये जो हरकत है हम इसको माफ़ नहीं करेंगे। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जो है वो भी नहीं आई है, और मेरा ये ख्याल है कि ये जो इन्होंने यहाँ पे आज ये जो बदमाशी की है, मैं ये समझता हूँ पीटीवी के लोगों ने और मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की कुछ ये जो मरियम औरंगज़ेब की जो इन लोगों ने कहने के ऊपर, तो मरियम औरंगज़ेब तो खुद जेल में जा रही है। ये जो इसने यहाँ पे सिगरेट के ऊपर जिस तरह से दिया है, आप लोग भी अगर जाना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी है। सो ये आज जिस तरह जो आपने हरकत की है ये हम माफ़ नहीं करेंगे, और मैं समझता हूँ कि बड़ा अनफॉर्चुनेट है। प्रेसिडेंट हाउस में ऑफिशियल फंक्शन है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म है, और उसके बाद आपने जो हरकत की है इसको आसानी से नहीं लिया जाएगा। परवेज़ इलाही तो चीफ मिनिस्टर बन गए हैं, वो पीटीवी पे दिखाने से ना दिखाने से तो फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक कर्टसी होती है, एक रियासत की कुछ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, उसको मलहूज़ नहीं रखा गया। और जो भी लोग ज़िम्मेदार हैं उनको मैं बता देना चाहता हूँ वो इंशाअल्लाह ताला अगले महीने इन जगहों पे नहीं होंगे। बाई इलेक्शन में आवाम ने बड़ी अक्सरियत से, वो भी हर रिगिंग के बावजूद उनने बड़ी अक्सरियत से 15-16 सीट्स हमें अल्हम्दुलिल्लाह निकाल के दी। तो फिर उसके बाद मैं ये आपके वाज़े तौर पे कह दूं कि ये सब कहते हैं कि जी ज़रदारी साहब बहुत बड़े पॉलिटिशियन है, सबको सियासत सिखा के गए हैं। उनके बेटे ने ट्वीट की, एक ज़रदारी सब पे भारी। बेटा, आपका वालिद जो है वो अभी मुल्क से बाहर है, और सीएम पंजाब परवेज़ इलाही साहब हैं, वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। तो वो बड़े प्लेयर हैं या पॉलिटिशियन हैं, या खान साहब सबसे बड़े कप्तान हैं? ये फैसला अवाम ने कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तारीखी फ़ैसला दिया, और पाकिस्तान की आवाम को मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम की जद्दोजहद की वजह से हमारे पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब में तारीखी कामयाबी हासिल की, 15 सीटें मिली। और उसके बाद यहाँ पे जो 25 मई का आज़ादी मार्च था, उससे पहले भी यहाँ पे जितने मार्चेस हुए, लोगों की दिल की आवाज़ जो है वो आज सामने आई है। और एक इम्पोर्टेड हुकूमत ने जो गलत फ़ैसला किया था, उनके डिप्टी स्पीकर ने गलत फ़ैसला लिया था, आज उसको सुप्रीम कोर्ट ने उसकी सही तशरीह की और ऑर्डर किया कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब रात के 11:30 बजे तक वो हलफ ले लें, और हलफ जो है वो गवर्नर पंजाब उनको दे। और या गवर्नर पंजाब ना देना चाहे और किसी वजह से ना हो सके तो फिर सदर पाकिस्तान हलफ बर्दारी कराएं। अल्हम्दुलिल्लाह 2 बजे सुबह, ये तारीख़ में पहली बार हुआ है कि 2 बजे सुबह रात के इस टाइम पे हलफ बर्दारी की मुहिम हुई है, हलफ बर्दारी हुई है, तकरीब हुई है, और पूरा हॉल भरा हुआ था। पूरे पाकिस्तान में लोग जश्न मना रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला अगले हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं वो इमरान खान साहब होंगे इंशाअल्लाह, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो स्वीप करेगी 2 तिहाई अक्सरियत के साथ। और ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो इन्होंने महंगाई का सैलाब लाया हुआ है, ये मुकम्मल सिर्फ़ और सिर्फ इनकी नाअहली की वजह से। लोड शेडिंग आप देख लें, बाकी चीज़ों की अशिया खुर्द नोश की कीमतें आप देख लें, इस वक्त मुख्तलिफ़ चीज़ों की किल्लत जो है वो आने वाली है, गंदम जो है उसकी किल्लत आने वाली है, सिर्फ़ और सिर्फ उनकी इम्पोर्टेड हुकूमत की नाअहली की वजह से। आज जो साइफर के ज़रिए से रिजीम चेंज हुई थी पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में, हमने वो चैप्टर अल्लाह की मेहरबानी से और आवाम की हिमायत के साथ बंद कर दिया है। दूसरा, ये एक जो चैप्टर रह गया है, ये गोलड़ा मोड़ से लेके तो ये सेक्रेटेरिएट मोड़ तक का वज़ीर आज़म है। इसके नीचे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन इस्लामाबाद भी नहीं है, सीडीए का भी अपना चेयरमैन है। अगर इसमें थोड़ी सी भी शर्म है शहबाज शरीफ में, इम्पोर्टेड में, शोबाज में, तो ये फौरी तौर पे इस्तीफ़ा दे दे और लोगों को मौका दे। इसने बर्बाद करके रख दिया है मुल्क, इसने मईशत बर्बाद कर दी है। मईशत ज़मीन पे पड़ी हुई है और महंगाई आसमान पे चढ़ी हुई है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान में हकीकी हुकूमत आए। हकीकी हुकूमत तब आ सकती है जब इलेक्शन कमीशन के अंदर तब्दीलियाँ होंगी और एक फेयर और फ्री और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होगा। मैं आपको पूरे दावे से बता रहा हूँ, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ सबूत भी आपके सामने लाएंगे कि अगर फेयर इलेक्शन होता तो पंजाब की 20 की 20 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान और बल्ले की थीं। और अगली दफ़ा मैं आपको नया नारा देता हूँ, सारे कारकुन मेरे साथ मिल के नारा लगाओ,
میں بولوں گا تم نے صرف پیچھے کہنا ہے PTI آئی دو تہائی آئی دو تہائی آئی دو تہائی آئی دو تہائی آئی دو تہائی. اور میں پیغام دینا چاہتا ہوں پورے پاکستان میں جو کارکن، میں خود نگرانی کر رہا تھا سارے آپریشن کی اور 24 گھنٹے کر رہا تھا. عمران خان کر رہے تھے سارے آپریشن کی جو کارکنوں کے خلاف ہوا. جب ہم ان کو ریلیز کروا رہے تھے، ہم نے ہزاروں کارکنوں کو ریلیز کروانے میں ILF کے لوگوں نے، جو ہماری وکلا کی تنظیم ہے، اور ہمارے دوستوں نے، باہر کے دوستوں نے بڑا ہمارا ساتھ دیا ہے. میں پیغام دینا چاہتا ہوں کارکنوں کو کہ جن کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے، جن کے ساتھ مظالم ہوئے، 25 مئی کو جن کے اوپر آنسو گیس کے ایکسپائرڈ شیل پھینکنے کے بعد حکومت کے وزیروں نے کہا کہ اب ہم نئے خریدیں گے، ان کو شرم آنی چاہیے کہ جو ہتھیار جنگ میں استعمال ہوتا ہے کیمیکل، وہ آپ نے اپنے معصوم بچوں اور عورتوں اور گھریلو فیملیز کے اوپر کیا ہے. ان سب کو قانون کے کٹڑے میں لائیں گے. یہ ہمارا ایجنڈا نمبر 1 ہے. شیخ رشید کی جانب سے کہا گیا کہ عمران خان کی محنت سے پنجاب میں فتح حاصل ہوئی ہے، مرکز میں بھی عدم اعتماد لائیں گے اور ان کو بھگائیں گے. شیخ رشید میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، ملاحظہ کیجئے. عمران خان نے محنت کر کے فتح حاصل کی ہے، اسی طرح مرکز میں بھی عدم اعتماد لائیں گے اور ان کو بھگائیں گے. پنجاب میں ہم نے عمران خان نے محنت کر کے فتح حاصل کی ہے، اسی طرح مرکز میں بھی عدم اعتماد لائیں گے اور ان کو بھگائیں گے. پنجاب میں ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی تقریب حلف برداری سے متعلق تمام اہم سیاسی جو رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ، اس کے علاوہ عوامی مسلم لیگ کے جو رہنما ہے وہ وہاں پر موجود تھے اور ان کی جانب سے میڈیا سے گفتگو کی گئی. اسی دوران شیخ رشید کی جانب سے بھی گفتگو کی گئی اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کی محنت سے پنجاب میں فتح ہوئی ہے اور مرکز میں بھی عدم اعتماد لائیں گے اور ان کو بھگائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی عمران خان سے ملاقات کریں گے. چودھری پرویز الہی چیئرمین تحریک انصاف کا شکریہ ادا کریں گے. ملاقات میں اسپیکر، کابینہ ارکان اور دیگر اہم تقرریوں پر مشاورت ہوگی. عمران خان جلد لاہور آئیں گے، اہم ملاقاتیں بھی شیڈول ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی آج دوپہر کو لاہور پہنچیں گے. اسی سے متعلق مزید تفصیلات جانتے ہیں لیاقت انصاری سے. لیاقت بتائیے گا. جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب کے پرویز الہی جو ہیں وہ آج اسلام آباد بنی غالہ میں جو ہے وہ PTI کے چیئرمین عمران خان سے ملاقات کریں گے اور ان کا وزیر اعلیٰ پنجاب کی ذمہ داری دینے کے لیے جو ہے وہ ان کا شکریہ ادا کریں گے اور اس اعتماد کے لیے ان کو اس بات کا یقین دلائیں گے کہ وہ پنجاب میں جو ہے ان کے ویژن کے مطابق ڈلیور کرنے کے لیے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور طریقے سے استعمال کریں گے. اس ملاقات میں جو ہے وہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف جو عدم اعتماد ہے اور اسپیکر کے منصب پر جو نئی تقرری ہونی ہے اس کے لیے بھی مشاورت کریں گے، جبکہ پنجاب میں حکومت سازی کے امور جس میں کابینہ کی تشکیل اور پھر بیوروکریسی میں جو ہے وہ پوسٹنگ ٹرانسفر کے معاملات اور دیگر جو امور ہیں پنجاب میں حکومت سازی کے حوالے سے ان میں بھی چیئرمین PTI عمران خان سے رہنمائی لیں گے. دوپہر کو 3 بجے کے قریب ان کی اسلام آباد سے لاہور واپسی ہوگی اور ایئرپورٹ سے وہ سیدھے جو ہے وہ CM ہاؤس آئیں گے اور اپنے وہاں پر دفتر کا چارج سنبھالیں گے. اس بات کا کبھی امکان ہے کہ جمعرات کے روز جو ہے یعنی کل جو ہے چیئرمین عمران خان لاہور کا پہلا دورہ بھی کریں گے اور یہاں پر جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے پرویز الہی سے لاہور میں ملاقات اور لاہور میں اہم ملاقاتیں اور آئندہ کے لیے ٹاسک جو ہے وہ دیے جائیں گے. تو یوں آج عمران خان سے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے پرویز الہی اسلام آباد بنی غالہ میں ملاقات کریں گے اور کل جمعرات کے روز جو ہے وہ عمران خان جو ہے وہ لاہور کا دورہ کریں گے اور یہاں پر پارٹی کی عادت سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اہم ملاقاتیں کریں گے. اور لیاقت انصاری یہ بھی کہیے گا کہ کوئی اہم فیصلے بھی متوقع ہیں اس ملاقات کے دوران، کیا لگتا ہے؟ بالکل، اس ملاقات کے دوران اہم فیصلے متوقع ہیں کیونکہ جو اسپیکر کا عہدہ اب پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد خالی ہو گیا ہے تو اس پر جو ہے وہ 4 اہم نام زیر غور ہیں، جن میں زین قریشی کا نام، سبطین خان کا نام، میاں محمود رشید، میاں اسلم اقبال اور پھر سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے نام زیر غور ہیں. اس حوالے سے بھی جو ہے وہ عمران خان جو ہے وہ مشاورت کریں گے کہ کس شخص پنجاب میں اسپیکر کے منصب پر لایا جائے اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کے بعد ڈپٹی اسپیکر کے لیے کس
کا نام لایا جائے گو اس کے لیے واسطہ کیوم اور ملک تیمور کے 2 نام زیر غور ہیں. پھر پنجاب کیبنٹ کا معاملہ ہے کیونکہ اب 186 ارکان ہیں اس وقت پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے, تو ان کو کیبنٹ کا سائز بھی ذرا نسبتاً بڑا کرنا پڑے گا. پھر معاون خصوصی ایڈوائزرز کی تقرری اور پولیٹیکل اسسٹنٹ جو لگانے ہیں ان کے لیے بھی منظوری لینی ہے. تو یوں ایک پوری پنجاب حکومت جو نئی تشکیل پانی ہے اس کے لیے اہم فیصلے ہونے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو پنجاب میں بیوروکریسی ہے بالخصوص وہ بیوروکریٹ جنہوں نے حمزہ شہباز کی حکومت کے دوران پی ٹی آئی کو انتقامی طور پر حد سے تنقید ہدف بنایا, ان کے خلاف مقدمات بنائے, ان کے خلاف جو ہے وہ جھوٹی انتقامی کارروائیاں کی, ان بیوروکریٹس کے حوالے سے بھی فیصلہ کرنا ہے کہ ان کو جو ہے ان کے خلاف کیا کارروائی کرنی ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اس بات کا واضح طور پر اعلان کر, پی ٹی آئی کی جو پارٹی ہے یہ واضح طور پر اس بات کا اعلان کر چکی ہے کہ پنجاب میں چیف سیکرٹری اور آئی جی نے جو ہے لانگ مارچ کے دوران اور جو دیگر بیوروکریٹس نے اس 2-3 ماہ کے دوران ان کے خلاف مقدمات اور دوسری کارروائیاں کی تھی, اس کے حوالے سے ان کو اکاؤنٹیبل بنایا جائے گا. تو اب اس حوالے سے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ آج ملاقات میں عمران خان سے یقینی طور پر اس بارے اہم فیصلے ہوں گے. بہت شکریہ آپ کا. لیاقت انصاری تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. چودھری پرویز الہی پنجاب کے نئے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے تو لاہور، راولپنڈی، ملتان، کراچی سمیت دیگر شہروں میں کارکنان کی جانب سے جشن منایا گیا. کراچی میں نرسری کے مقام پر پی ٹی آئی کارکنوں نے جشن منایا. عوام سڑکوں پر نکل آئے, ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے گئے. اس کے علاوہ پشاور، ملتان، کوئٹہ میں بھی تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے خوب جشن منایا گیا. چودھری پرویز الہی پنجاب کے نئے وزیر اعلیٰ منتخب. لاہور، راولپنڈی، ملتان، کراچی سمیت دیگر شہروں میں کارکنان کا جشن. کراچی میں نرسری کے مقام پر پی ٹی آئی کارکنوں نے جشن منایا. آئین اور پارلیمنٹ کی بالادستی پر سمجھوتا نہیں کریں گے، وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا. اپنے ٹویٹر پیغام میں انہوں نے کہا کہ آئین نے ریاستی اختیار پارلیمنٹ، انتظامیہ اور عدلیہ کو تفویض کیے ہیں. آئین نے سب اداروں کو متعین حدود میں کام کرنے کا پابند کیا ہے. کوئی ادارہ کسی دوسرے کے اختیار میں مداخلت نہیں کر سکتا. عدلیہ کی ساکھ اور تقاضا اور قرین انصاف یہی تھا کہ فل کورٹ تشکیل دیا جاتا. وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ٹویٹر پیغام میں یہ کہا گیا کہ انصاف نہ صرف ہوتا بلکہ ہوتا ہوا نظر بھی آتا. عدالتی فیصلے سے قانون دان برادری، سائلین، میڈیا اور عوام کی حصول انصاف کے لیے توقعات کو دھچکا لگا ہے. آئین اور پارلیمنٹ کی بالادستی پر سمجھوتا نہیں کریں گے، وزیر اعظم کی جانب سے یہ کہا گیا. فل کورٹ کی استدعا مسترد کر کے غیر جانبداری کے اصول پر شب خون مارا گیا. حمزہ شہباز کا یہ کہنا تھا. انہوں نے کہا پینما فیصلے کا تسلسل انصاف ہرگز نہیں ہے. میری سیاست عہدوں کے لیے نہیں، خدمت کے لیے ہے. یہ ہار نہیں جیت کی جانب ہمارا اگلا قدم ہے. پاکستان زندہ باد. حمزہ شہباز کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے کہا ہے کہ عدالتی فیصلے میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا فل کورٹ کی تشکیل سے متعلق ہماری استدعا مسترد کر دی گئی، جس کے بعد عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کیا. ملک احمد خان کا کہنا تھا قانونی آپشن کا جائزہ لے رہے ہیں، آئینی حق استعمال کریں گے. پریس کانفرنس میں خطاب کرتے ہوئے عطا تارڑ نے بھی فیصلے کو مایوس کن قرار دیا. کوئی کسی قسم کا ابہام مسلم لیگ نون کے اندر نہیں ہے. ایک کلیئرٹی ہے، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک فیصلہ پنجاب کے اوپر ایک ایسے شخص کو مسلط کر دے جس کا مینڈیٹ پنجاب کا نہیں ہے. اور یہ فیصلہ ملک کو، عوام کو اور زیادہ انتشار، فساد، انارکی اور تقسیم کی طرف لے کر جائے گا. اس لیے تمام سیاسی جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمیں فل کورٹ چاہیے. یہ آئین کی تشریح کا معاملہ ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بینچ جو آلریڈی متنازع ہو گیا ہے، یہ فل کورٹ کی پٹیشن نے آلریڈی اس بینچ کو کے اوپر عدم اعتماد کر دیا تھا. فل کورٹ جب مسترد ہوا تو وہ عدم اعتماد آج ہمارے وکلا نے سپریم کورٹ کے اندر اس کو بائیکاٹ کر کے کارروائی کو بھی کر دیا تھا کہ آج جو بھی فیصلہ آئے گا وہ نہ پاکستان کی عوام کو قابل قبول ہوگا، نہ فریقین کو قابل قبول ہوگا. یہ مسئلہ آئینی ہے، پارلیمانی ہے. جب بینچ بنا تب سے لے کر آج تک کے فیصلے تک انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا. فل کورٹ اس لیے نہیں بنایا گیا کہ اگر فل کورٹ بن جاتی تو آج کا فیصلہ مختلف ہوتا. اب آئین کی بالادستی، پارلیمان کی بالادستی اور
अदलिया को इन चीज़ों से, जकड़ी हुई चीज़ों से निकालने की जदोजहद का आगाज़ हुआ है। हमने उसके बाद कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को बाइकआउट किया, ये तकाजा करते हुए कि हमें इंसाफ की तवक्को नहीं है। एनीवेज वी रिजर्व आवर राइट, हम अपने लीगल ऑप्शंस पे गौर कर रहे हैं। हम इस फैसले को समझते हैं कि ये अदालती तारीख के उन फैसलों में से एक फैसला होगा जो कि गलत नताइज कायम करता है। आप एक मुंतखब वजीर आला के वोट के तकद्दुस को पामाल करते हैं, और इसको अगर नाम दिया जाए तो क्या दिया जाए कि ये जमहूरियत पे शब खून मारा गया है, फेस देखा गया है, केस नहीं देखा गया। महकमा मौसमियात ने रवां हफ्ते के दौरान मज़ीद मानसून बारिशें जारी रहने की पेशगोई कर दी है। 27 जुलाई से मानसून हवाएं ज़्यादा शिद्दत के साथ मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में दाखिल होने का इम्कान है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में बारिश मुतवक्की है। महकमा मौसमियात का कहना है कि इस दौरान बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है, जिसके बायस रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर, नौशहरा, मर्दान, फैसलाबाद, लाहौर, गुजरावाला में नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने का ख़तरा है। सुप्रीम कोर्ट ने सिंध में बल्दियाती इलेक्शन रुकवाने से मुतल्लिक MQM की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। सिंध हुकूमत से 4 अगस्त तक जवाब तलब कर लिया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने सिंध में बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक केस की समाअत की। MQM के वकील फ़ारूक नसीम ने इस्तदा की कि वफाकी हुकूमत को जवाब जमा कराने का कहा जाए, जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि वफाकी हुकूमत चाहे तो जवाब जमा करा दे। एडवोकेट जनरल सिंध ने अदालत से इस्तदा की कि सिंध हुकूमत को तहरीरी जवाब जमा कराने के लिए 2 हफ्तों का वक्त दिया जाए, ताहम अदालत ने वक्त देने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि जजों की तकर्रुरी का तरीक़ाकार तय होने तक 28 जुलाई को होने वाला जुडिशल कमीशन का इजलास मौखिर किया जाए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को लिखे गए ख़त में जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने कहा है कि हाई कोर्ट के सीनियर जजेस को बाईपास करने से कबल चीफ जस्टिस की जजेस नामजदगी के तरीक़ाकार पर बात की जाए। पहले मिल बैठ कर तय करना होगा आगे कैसे बढ़ना है। सुप्रीम कोर्ट का मोस्ट सीनियर जजेस की नामजदगी का तरीक़ाकार तय करने में नाकाम रहा। चीफ जस्टिस की तरफ से जजेस की तैनाती के मामले पर जल्दबाजी सवालिया निशान है। चीफ जस्टिस चाहते हैं 2347 दस्तावेज़ का 1 हफ्ते में जायज़ा लिया जाए, जो अभी तक उन्हें फराहम ही नहीं की गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान के असासा जात मुंजमद करने का ये मामला है। एहतसाब अदालत ने वकला को दलाइल के लिए तलब कर लिया। शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर एहतसाब अदालत में समाअत हुई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि नैब ने मनी लॉन्ड्रिंग में गैर कानूनी तौर पर असासा जात मुंजमद करवाए। इंक्वायरी स्टेज पर असासा जात मुंजमद नहीं किए जा सकते। अदालत मुंजमद किए गए असासा जात बहाल करने का हुक्म दे, जिस पर अदालत ने वकला को दलाइल के लिए तलब करते हुए समाअत 5 अगस्त तक मुलतवी कर दी। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने लॉन्ग मार्च के दौरान तोड़ फोड़ के मुकदमात में PTI रहनुमाओं की अबूरी ज़मानतों पर 5 अगस्त तक तौसीह कर दी। एजाज चौधरी की अबूरी ज़मानत अदम पेशी पर खारिज कर दी। खुसूसी अदालत की जज इबरकुल खान ने 18 PTI रहनुमाओं की 4 मुकदमात में अबूरी ज़मानतों की दरखास्तों पर समाअत की। डॉक्टर यास्मीन राशिद, हमाद अज़हर, असलम इकबाल समेत दीगर पेश हुए। तफ्तीशी ने बताया तमाम मुल्ज़िम शामिल तफ्तीश हो चुके हैं। अदालत ने आइंदा समाअत पर वकला को हतमी बहस के लिए तलब कर लिया। दूसरी तरफ अदालत ने एजाज चौधरी की अबूरी ज़मानत अदम पेशी की बुनियाद पर खारिज कर दी। चेयरमैन PTI इमरान खान ने यासिन मलिक के खिलाफ भारतीय हुकूमत के फाशिस्ट इक़दामात की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि फाशिस्ट मोदी सरकार की जानिब से तिहाड़ जेल में कश्मीरी रहनुमा यासीन मलिक को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। यासीन मलिक को भूख हड़ताल पर मजबूर करने की शदीद मज़म्मत करते हैं। इमरान खान ने कहा कि यासीन मलिक की ज़िंदगी निहायत ख़तरे में है। UNHCR, UNSG और इंसानी हुकूक़ की आलमी तंजीमें भारत के ख़िलाफ़ इक़दामात करें। इमरान खान का कहना था यासीन मलिक की जान बचाई जाए। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं कर रहा, IMF से तमाम मुआहिदे हतमी हैं। मिफ्ता इस्माइल ने एक बयान में कहा कि IMF से अदायगियों की पहली क़िस्त जल्द जारी हो जाएगी।
ہماری مینوفیکچرنگ کے شعبے کو برآمدات کے لیے تیار کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ ریاستی ملکیتی اداروں کی غیر مؤثر کارکردگی کی وجہ سے تمام شعبوں کی کارکردگی متاثر ہو جاتی ہے، ہمیں ان سے جان چھڑانے کی ضرورت ہے۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اسٹیٹ بینک گورنر کی تقرری میں تاخیر کی ذمہ داری ان کی ہے، مگر اب جلد ہی نئے گورنر اسٹیٹ بینک کا اعلان ہو جائے گا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنا حکومت کی مجبوری تھی۔ مشکل فیصلے نہ کیے جاتے تو ملک ڈیفالٹ کر جاتا۔ IMF کے پاس جا کر دنیا میں ملک کی ساکھ بحال کی۔ مالیاتی ادارے سے پچھلی حکومت نے معاہدے کیے جن پر عمل کرنا پڑا۔ وہ اسلام آباد میں گفتگو کر رہے تھے۔ ہمارے بال سفید ہو گئے سیاست میں، ہمیں نہیں پتا کہ 100 روپیہ لیٹر پیٹرول بڑھانا ایک مہینے میں اس کے کیا مہلک اثرات ہوں گے۔ اتنی وزڈم تو ہمیں بھی ہے نا، لیکن جب چوائس یہ ہو کہ ایک طرف سری لنکا بننے جانا ہے آپ نے یا ملک کو ریٹریو کرنا ہے، تو وی برنٹ آر پولیٹیکل کیپٹل، اور ہم نے وہ اقدامات اٹھائے کہ کس طریقے سے IMF کو واپس لے کر آئیں اور ہم کس طرح پاکستان کی انٹرنیشنل ساکھ بحال کریں۔ اب وی ڈونٹ ہیو اے چوائس۔ IMF کا معاہدہ پچھلی حکومت کر گئی ہے، ہم اسے ری اوپن نہیں کر سکتے ان حالات میں۔ So we had to comply with all the conditionalities that previous government had agreed with IMF in order for IMF to come back on the table and again revive that program. اگر آپ وہ پروگرام ریوائیو نہیں کریں گے تو آپ کے جو انٹرنیشنل انویسٹرز ہیں اور جو دیگر انٹرنیشنل لینڈرز ہیں وہ سارے پل بیک کر لیں گے۔ اگر وہ سب پل بیک کر جائیں، you have a serious balance of payment crisis and you go towards Sri Lanka then scenario کہ آپ ڈیفالٹ کریں۔ حکومت نے بجلی کی قیمت میں اضافہ کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر خرم دستگیر کا کہنا ہے کہ وفاقی کابینہ نے 3 روپے 50 پیسے اضافے کی منظوری دے دی ہے، جو آج سے ہی لاگو ہوگی۔ صارفین پر مزید 3 ماہ بوجھ آئے گا۔ تاہم نومبر سے بجلی کی قیمت میں کمی ہو جائے گی، جبکہ مصدق ملک نے کہا ہے کہ مشکل فیصلے لے رہے ہیں، جلد حالات بہتر ہو جائیں گے، عوام کو ہماری کارکردگی دکھائی دے گی۔ کابینہ نے بجلی کی قیمت میں اضافے کی منظوری دی ہے۔ یہ جو بجلی کی قیمت میں اضافہ ہے یہ فوری طور پر 26 جولائی سے 3.5 روپے کا اضافہ ہے، پھر اگلے ماہ اس میں 3.5 روپے کا مزید اضافہ ہوگا، اور پھر 1 مہینے کے بعد ستمبر میں بریک ہوگی اور اکتوبر میں 90 پیسے کا اضافہ ہوگا۔ یہ 3 مہینے جو ہیں اس میں ضرور صارفین کو تکلیف ہوگی، لیکن نومبر کے بعد سے جیسے جیسے ہم یہ تمام جو فیول ایڈجسٹمنٹ ہے وہ ٹیرف میں جب اس کا عکس آ جائے گا تو پھر بجلی کی قیمت میں کمی ہونا شروع ہو جائے گی۔ فیصلے ہم کر رہے ہیں، یہ 2 مہینے 2.5 مہینے گزرے ہیں، کوئی 2-3-4 مہینے اور گزریں گے، تو اکتوبر کے بعد سے اس کارکردگی کی بنیاد پہ جو اس وقت کی جا رہی ہے بتدریج آپ کو بجلی کی قیمت میں گھٹاؤ جو ہے یا کمی وہ نظر آنی شروع ہو جائے گی۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کا کہنا ہے کہ عوام مشکل سے 2-4 ہیں، PDM اور PTI کو کوئی فکر نہیں، دونوں کی لڑائی سے عوام کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ حکمران جماعت نے پارلیمنٹ کو ربڑ سٹیمپ بنا دیا ہے، اب پارلیمنٹ اور سرکاری مشینری پر اعتماد ختم ہو چکا ہے۔ اگر ملک ڈوب گیا تو ہم سب کے لیے برا ہوگا۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح حکمران جماعت نے پارلیمنٹ کو ربڑ کا سٹیمپ بنایا اور بڑے پارلیمانی عہدوں پر جس طرح لوگ آپس میں لڑے اور پارلیمنٹ کو بے توقیر کیا گیا، اور قانون سازی جتنی بھی ہوئی ہے ملک کے مفاد میں کوئی ایک قانون بھی یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ انہوں نے بنایا ہے۔ صرف انہی قوانین پر PDM اور PTI کا اتفاق ہوا ہے جو عالمی مالیاتی اداروں کے دباؤ میں لائے گئے تھے اور بڑے آسانی کے ساتھ پاس بھی کروائے گئے اور منظور کیے گئے۔ ان حالات میں پارلیمنٹ پر بھی لوگوں کا اعتماد ختم ہوا، سرکاری مشینری اور انتظامیہ پر بھی لوگوں کا اعتماد ختم ہوا۔ ANP کے رہنما امیر حیدر ہوتی نے کہا ہے کہ 2018 میں متنازع انتخابات کرائے گئے، جس کے بعد سیاسی تلخیوں میں اضافہ ہوا، ملک میں ایسا انداز سیاست متعارف کرایا گیا
جس سے سیاسی مخالفین پر ذاتی حملے کیے گئے۔ ایسے اقدامات نے سیاست کو داغدار کر دیا۔ 2018 کے انتخابات متنازع انتخابات کرائے گئے، شروع دن سے اس کے نتائج کو تسلیم نہیں کیا گیا، الیکشن کی بجائے سلیکشن ہوئی، جس کے نتیجے میں اختلافات کم ہونے کی بجائے بڑھتے گئے۔ اس کے بعد پاکستان کے اندر ایسا انداز سیاست جس میں آپ اپنے مخالفین کی ذات پہ حملے کریں، اپنے مخالفین کا مذاق اڑائیں، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے ورکرز کو اکسائیں، ان کو یہ تربیت دے کہ آپ جتنی بھی دوسرے مخالفین کی بےزتی کریں گے اتنا آپ بہترین آپ کی کارکردگی ہے۔ ان چیزوں نے بدقسمتی سے پاکستان کے سیاسی ماحول کو کچھ ضرورت سے زیادہ ہی وہ پولوشن ہو گئی ہے۔ سیاست بدقسمتی سے بدنام بھی ہو گئی ہے اور داغدار بھی ہو گئی ہے۔